अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल उर्दू विद अफशी। आज हम देखने जा रहे हैं नानी बस्ती हिस्सा नंबर 5। और आज हम देखते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। खुदा खुदा की सुनो, इस हाफजे को नानी बस्ती को लाकर रेल में बिठा दिया। ये सुनाना ही भूल गया कि चलने की जल्दी में नहाने जो बैठी तो घड़िया के बाल खुले, मुंह के बर्तन में पानी समो लिया। गुसल खाने में अंधेरा था, देहान सफ़र पर पड़ा हुआ था। बाल धोते धोते पतीले पे नज़र पड़ी। इस सूरत में क्या दिखाई दिए। बाल खुले, मुल्तानी मट्टी में लथपथ, बेतहाशा चीख मार कर बाहर भागी। बावर्ची खाने से बहू और दालान से बेटी दौड़ी। अम्मा जान का बुरा हाल, घिग्गी बन गई, कपकपी तारी हो जाना, होशो हवास खो बैठना। पकड़ कर पलंग पर लेटाया। बड़ी देर में औसान बहाल हुए तो पूछा, खैर तो है, कोई न्योला तो नहीं आ गया। नानी बस्ती की न्योले की सूरत से जान निकलती थी। बोली, नहीं बेटी, न्योला मुआ कहाँ से आया। थू थू, पिछल पाई आ गई। बेटी पिछल पाई गारतन कहाँ से आ गई। हम सब तो सामने ही बैठे थे, परछाई देखी होगी। नानी बस्ती, लो और सुनो, कोई मुझे अंधा समझ लिया है। यकीन नहीं आता तो जाओ देख लो। मुर्दार पतीले में बैठी है, बाल बिखरे, ऐसे डरावनी शक्ल मैंने अपनी उम्र में नहीं देखी। चुड़ैल ने मेरा पानी भी गंदा कर दिया। बहू बेटी गुसल खाने में गईं, देखें पतीले में क्या चीज़ है, जिससे डर गईं। जाकर देखती हैं तो कुछ भी नहीं, पानी ऐसा साफ के मुंह देख लो। इन्हीं में अपनी सूरतें नज़र आईं। बहू ज़्यादा तेज़ थी, समझ गई कि अपना हुलिया देखकर डर गई हैं। नन ने कहा और दोनों ने आकर नानी बस्ती को समझाना शुरू किया। अभी अम्मा, कौन पिछल पाई, कैसी भुतनी, वो तो खुद तुम्हारी शक्ल थी, जिसे पानी में देखकर तुम डर गई। बोली, तुम मुझे चलाओ तो नहीं। अल्लाह अल्लाह, अब मेरी ऐसी चुड़ैलों की सी सूरत हो गई। बेटी ने लाकर आईना दिखाया तो कहीं जाकर समझी। सबक बहुत अच्छा है और मेरा ख्याल है आसानी से आप सबको समझ आ रहा होगा। चलते हैं अगले पैराग्राफ की तरफ। बहन के यहाँ मीरठ में नानी जी के क्या क्या शगुफ़े छोड़े, खैर हमें ख़बर नहीं। दूसरे वहाँ इनका रहना ही के दिन हुआ। पुराने वक्तों की औरतें हर जगह ज़्यादा टिकती ना थीं। आप भले अपना घर भला। नानी बस्ती तीसरे रोज़ वापस आ गईं। यहाँ गुसल खाने में पीछे पाई के आ जाने की दास्तान पड़ोसियों और रिश्तेदारों और कुंबे वालों को मालूम हो गई थी। जो उनसे मिलने आता इसका जिक्र ज़रूर करता। लड़कियां कहानी की तरह सुनती और नानी बस्ती बुरा मनाना कैसा अपने भूले मुंह से हर एक को सुनाती कि बन्नो क्या करूं, अल्लाह ने दिल ही ऐसा बनाया है। एक दफ़ा अच्छी खासी उम्र थी, परछाई देखकर डर गईं। 4 महीने बुखार आया। मियाँ काले काले का इलाज रहा। कहते हैं परछाई सबसे जालिम होती है। देखो ना क्या मकदूर के आदमी का साथ छोड़े परछावे से तो बेटी अचार तक कीड़े पड़ जाते हैं। उसके बाद आगे चलते हैं, देख रहे हैं क्या कह रही हैं। कुंबे में एक शोख बला की शरारत भरी लड़की थी। नाम तो खासा ज़ुबैदा था, प्यार से जब्बो कहते थे, लेकिन उसे शताबा कहने लगे थे। उसने जो नानी बस्ती का किस्सा सुना, इसके हाथ नया शगुफ़ा लगा। एक दिन बुरका और 2 हवेलियों के बीच तो रहती थी। चुपके से आधम की गर्मियों के दिन थे, दोपहर का वक्त, सारा घर सो रहा था। ज़ोर के वक्त नानी बस्ती पहले ही नमाज के लिए उठी। शताबा ने क्या गज़ब किया। लंबा घेर वाला कुर्ता पहन, दाढ़ी लगा, बाल बिखेर, दस्त पना हाथ में लिए सामने खड़ी हुई और मोटी आवाज़ बना के कहने लगी, ला घी शक्कर दे। नानी बस्ती के हाथ से लूटा छूट गया, घिग्गी बन गई, आंखें बंद कर लीं। डर के मारे चीख भी न सकीं। हाथ बांधकर इशारे से कहा, अभी देती हूँ, जो कहोगी दूंगी। खुदा के लिए बाहर चली जाओ, वहीं सब पहुँच जाएगा। शदाबा आखिर लड़की ही थी, उसे हंसी आने लगी। इससे पहले कि कोई नानी के पास आए बराबर जीना था। झट ऊपर चढ़कर कपड़े बदल नानी के पास आ मौजूद और हैरान कि क्या हुआ, फिर कोई पिछल पाई तो नहीं आ गई। शताबा नानी से लिपट लिपट कर पूछ रही थी, कौन था, किसे घी शक्कर दे रही थी। नानी बस्ती गरीब क्या जाने के सारे करतूत इसी फितनी के हैं। बोली, बेटी तू सुन कर क्या करेगी। दूर पार कुछ ऐसी वैसी हो गई तो तेरी अम्मा को क्या जवाब दूंगी। और अपनी बेटी से मुखातिब होकर कहने लगी, इसीलिए तो मैं झींकती रहती हूँ कि दोपहर को कुंडी लगाकर सोया करो, मगर कौन सुने। आज एक जोगी अंदर घुस आया, अल्लाह ने बड़ी खैर की, कोई लड़की बाली सामने न थी, नहीं तो मक्खी बनाकर जूड़े में रख लेता। मुझको देखकर अपना चिमटा बजाने और घी शक्कर मांगने लगा। बामुश्किल हाथ जोड़कर इसे बाहर निकाला है।
پھر سب نے ہزار سمجھایا، شتابہ نے لاکھوں قسمیں کھائیں کہ وہ نانی وہ میں ہی تھی۔ نانی بستی اپنی ہی رٹ لگائی تھی کہ بھی ہوش کو بناؤ، کہاں یہ 4 انگل کی چھوکڑی، کہاں وہ جگادری جوگی جگہ جگہ جانے والا، مجھے اس سے ایسا بھولا، مجھے تم نے ایسا بھولا سمجھ لیا ہے، آنے دو اپنے بھائی کو، گھی شکر بھیجوں، اب وہ گھر کو تاک گیا ہے، اندھیرے اجالے آ جائے گا تو تمہارا کچھ نہیں جائے گا، میری موت آ جائے گی۔ بیٹی تم کیا جانو، ان جوگیوں کے بڑے جادوگر ہوتے ہیں، جو یہ مانگتے ہیں ان کی بھینٹ پوجا کر دینی چاہیے۔ ایک دفعہ کا ذکر سنو، برسات کا موسم تھا، بیٹیاں آئی ہوئی تھیں، بہو کو شوق اچھلا کہ کتب صاحب چلنا چاہیے۔ نانی بستی چہیتی بہو، دنیا ٹل جائے بہو کا یہ کہنا نہ ٹلے، بیٹے سے کہا اسے کیا انکار، بیوی کی فرمائش، بہنوں کا شوق، ماں کا فرمان، پہلے جا کر بہلی والے کو سائی دے آئے۔ رات بھر کھانے پکے، پکوان تلے گئے، 4 بجے بہلی آئی، سب لد کر چلے۔ بہلیوں چھکڑوں میں بیٹھ کر جانے کی بہار ٹانگوں اور موٹر والوں کو کہاں نصیب، 4 پیدل ہیں 2 سوار، جنگل آیا، ایک ادھر دوڑا ایک ادھر، گاتے بجاتے ہنستے بولتے چھم چھم مینا برس رہا، بھیگتے بھگاتے جا رہے ہیں۔ 4 بجے کے چلے چلے 10 بجے کتب پہنچے، بہو نے ضد کی، لاٹ کے نیچے اتر پڑے۔ نانی کہہ رہی ہیں اللہ تیری شان بنانے والوں نے کہاں بیٹھ کر بنایا ہے؟ بہو نے مسکرا کر کہا اماں جان لٹا کر بنائی تھی۔ وہ بولی ہیں بیٹا اور کیا، اتنی لمبی لہلاری لاٹ کو سیدھا کا سیدھا کون بنا سکتا ہے؟ اچھا پھر کھڑا کیوں کر کیا؟ ہزاروں آدمی لگے ہوں گے، پھر یہ زمین پر جمی کس طرح؟ نہیں بیوی میری تو عقل کام نہیں کرتی، دیکھیے سے ہول آتا ہے۔ غرض کے تھوڑی دیر لاٹ کے ارد گرد چکر لگا، درگاہ میں حاضری دی، وہیں شاہ عالم کے مزار کی طرف عالمگیر مسجد میں بیٹھ کر کھانا کھایا۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو سیر سپاٹے کی سوجی، بڑکا اور درگاہ سے نکلے، آگے آگے چھوٹے خان صاحب اور پیچھے پیچھے عورتوں کی قطار۔ اولیاء مزے جا رہے تھے۔ ان دنوں کتب میں نہ اتنی آبادی تھی نہ اتنی دکانیں، ویرانے ہی ویرانے دکھائی دیتے تھے۔ پہلے جھرنے کی طرف نکل گئیں، جامنیں چن چن کر کھائیں، ذرا دم لے کر چلیں تو سب ان کو کچی پکی قبروں کو لانگتی پھلانگتی ہرنیوں کی طرح جاتی تھیں۔ نانی بستی کی ٹانگوں میں اتنا دم تھا، دوسرے ان کا مزاج وہمی۔ کسی قبر کو بھولے چکے پاؤں پڑا تو انہوں نے توبہ کی، راستے میں کیکڑ کی ایک ٹہنی پڑی تھی، اتفاق کی بات ہے ہوا سے برقع اڑا اور ٹہنی میں جا الجھا۔ انہیں خبر نہیں، کچھ بوجھ سا معلوم ہوتا تو کہتی نگوڑا بھیکر کیسا بھوجل ہو گیا ہے، اور کبھی یہ کون کھڑی کھڑی میرا برقع پکڑ کر کھینچتا ہے، یہ کون گھڑی گھڑی میرا برقع پکڑ کر کھینچتا ہے۔ پھر کوسنے لگوں گی یہ کہہ کر برقعے کا پلو جھٹکنے لگتی۔ ٹہنی کیا ٹوٹتی، وہ ساتھ ساتھ تھی۔ چھوٹی بیٹی جو ہنسی سوجی، اس نے کہیں پکار کر کہہ دیا اماں جان تمہارے پیچھے یہ کون؟ یہ سننا تھا کہ نانی بستی کو بھوت نظر آنے لگے۔ سوکھی ہوئی ٹہنی زمین سے گھسیٹنے کی آواز کو سچ مچ پچھل پائی کے چلنے کی آہٹ سمجھی، پیچھے دیکھے بغیر بھاگیں، جو بھاگیں ٹہنی ٹانگوں میں الجھتی، چیخیں مارنے لگیں، آج تو بھوتنی لپٹ گئی، ارے دوڑنا میری ٹانگوں کو کھا لیا۔ دوڑتے دوڑتے بیچاری گر پڑیں۔ اتنے میں بیٹا بیٹیاں بہو بھی آ پہنچی، اٹھایا، آنکھیں بند ہیں، کہہ رہی ہیں تم نے قبرستان میں لا کر چڑیل لپٹا دی نا، کم بختوں، کہتی تھی مجھے گھر میں رہنے دو، نہ مانا۔ بہو نے کہا اماں جان چڑیل کیسی؟ نگوڑی کیکڑ کی ٹہنی برقعے میں اٹک گئی تھی، دیکھیے الجھی ہوئی ٹہنی دکھائی، ان چھوٹی صاحب نے آپ کو ڈرایا ہے۔ غبار کارواں ہمارا ماخذ ہے جہاں سے ہمارے لیے یہ لیا گیا تھا نانی بستی کا سبق۔ اگر میری آنے والی ویڈیوز آپ کو اچھی لگ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل کے آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔